नाज़रीन किराम अस्सलाम वालेकुम। सूफिया किराम का तज़किरा उनकी मोहब्बतें लेकर और तज़किरे और मोहब्बतों के साथ उस खुशबू को लेकर कि जिस खुशबू ने शरीयत के सफ़र में हमें तरीक़त के रास्तों पर गामज़न किया है। आपका मेज़बान शाहिद मसरूर हाजिर खिदमत है। ये जो सूफिया किराम हैं जिनका हर दौर में तज़किरा होता है, जिन्होंने हर दौर के इंसानों की इस्लाह के लिए अपनी तालीमात के ज़रिए या अपने रूहानी असरात के ज़रिए फ़रीज़ा अंजाम दिया, क्योंकि अल्लाह ताला ने अपने ख़ास बंदों को ये फ़राइज़ सौंप रखे हैं। हम इससे पहले के प्रोग्रामों में भी ये कहते रहे कि अल्लाह ताला अपने बंदों को कभी भी छोड़ता नहीं है, बल्कि अपने से जोड़े रखने के लिए अल्लाह ताला ऐसे बंदों को दुनिया में भेजता है कि जो बंदे अल्लाह और बंदे के ताल्लुक़ को उस्तवार करने के लिए अपनी कोशिशें अल्लाह ताला की तालीमात के मुताबिक करते हैं। ये जो सूफियाने कराम हैं, उलमाए अज़्ज़ाम हैं, इन्होंने अपनी ज़िंदगी को किस तरह से दुनिया में गुजारा, किस नज़रिए के तहत गुजारा, उसके लिए दो अशार आपकी नज़र कर रहा हूँ कि मैंने फ़ितरत के तकाज़ों को समझने के लिए, मैंने फ़ितरत के तकाज़ों को परखने के लिए अपनी फ़ितरत के तराजू में रखी हर ख्वाहिश, मैंने फ़ितरत के तकाज़ों को परखने के लिए अपनी फ़ितरत के तराजू में रखी हर ख्वाहिश, नेक और बद के निसाबों ने ये फिर समझाया, नेक और बद के निसाबों ने ये फिर समझाया, दीने फ़ितरत से नहीं कोई भी बढ़कर ख्वाहिश। ये वो तरीक़ है जिस तरीक़ पर अमल करने के बाद सूफिया कराम अपनी ज़िंदगी को अल्लाह के रास्ते पर गामज़न कर देते हैं और बंदों को नवाजते चले जाते हैं। आज जिस एक बड़ी सूफ़ी शख्सियत का हम तज़किरा कर रहे हैं वो हैं हज़रत अल्लाह बख्श तौसवी रहमतुल्लाह अलैह। आपकी शख्सियत और फिर आपकी शख्सियत से मौसूम रूहानी सलासिल, वो सलासिल कि जिन्होंने इंसानों को जीने का ढंग सिखा दिया है। आज ये जो जीने का ढंग है, इसकी तालीमात क्या हैं, इन तालीमात के तज़किरे के साथ सीमा का रंग भी हमारे साथ शामिल रहेगा। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं आज के दौर के जय्यद उलमाए कराम, वो उलमाए कराम के जो ARYQTV से वाबस्ता रहते हुए बहुत सारे मामलात में हमारी आपकी रहनुमाई करते रहे हैं। ज़रूरी नहीं है कि हम और आप इनको स्क्रीन पर ही देखें, कभी स्क्रीन पर आकर, कभी स्क्रीन के पीछे से ये हमारी आपकी इस्लाह करते हैं। हमारे साथ पहली शख्सियत जो तशरीफ़ फरमा है मारूफ़ आलिम दीन हैं और ये भी तदरीस के सिलसिले से वाबस्ता हैं, दीन की तालीम लोगों तक पहुंचा रहे हैं और दीन की तालीम ही लोगों तक पहुंचाने के लिए आज तरीक़त के सफ़र में हमारे साथ हम सफ़र हैं। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है मोहतरम इकराम हुसैन क़ादरी साहब। मैं अस्सलाम वालेकुम आपको खुशामदीद कहता हूँ क़ादरी साहब। अस्सलाम व रहमतुल्लाह, बहुत शुक्रिया। और ये जो हमारे यहाँ एक सिलसिला है तरीक़त का, कहा जाता है कि तरीक़त का सिलसिला जो है ये थमने वाला नहीं है। जब तक इंसान है, तनफ़ुस है, तब तक ये सिलसिला है। रूह है तो रूहानियत है। और आज भी हमारे यहाँ ये जो मुख्तलिफ़ ख़ानक़ाही निज़ाम के तहत ख़ानक़ाहें कायम हैं, इनके सिलसिलों को जोड़े रखने वाली शख्सियात मौजूद हैं। वो शख्सियात के जिन्होंने तसव्वुफ़ के सिलसिलों को जोड़े रखने के लिए, तसव्वुफ़ से वाबस्ता शख्सियात की तालीमात को लोगों तक पहुँचाने के लिए आज भी अपनी खिदमात के सिलसिलों को दराज कर रखा है। ऐसी एक शख्सियत हमारे साथ यहाँ पर तशरीफ़ फरमा है और मैं बड़ा खुश नसीब हूँ कि आज मैं अपने इस प्रोग्राम में इनको खुशामदीद कह रहा हूँ। हमारे साथ मोहतरम मोहम्मद तासीन शाह फ़खरी साहब तशरीफ़ फरमा हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद सर। सर, आप लोगों की इजाज़त से हम इस तरफ चलते हैं जहाँ तशरीफ़ फरमा हैं ताहिर अली, शाकिर अली, माहिर अली कव्वाल और हमनवा। और मुझे आज शाकिर भाई नज़र नहीं आ रहे हैं। मैं पहले तो अस्सलाम वालेकुम खुशामदीद कहूँगा आपको। असल में
طبیعت کچھ ناساز ہے تو اس لیے وہ ہے. لیکن آپ لوگوں کا نام اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا بالکل ان کو جب ضروری تک تینوں کا نام نہ ہو. ضروری. اچھا میں تلفظ کی صحیح ادائیگی کی وجہ سے لفظ سما استعمال کر رہا ہوں کیونکہ عام طور پہ سما کہا جاتا ہے. تو آج سب سے پہلے آپ کیا سنائیں گے ہمیں؟ سب سے پہلے میں ایک نعت شریف ہے حضرت مولانا عبدالرحمن جامی رحمۃ اللہ علیہ کی لکھی ہوئی نعت شریف ہے وہ میں پیش کروں گا. ماشاءاللہ ارشاد فرمائیے گا. شاہانی گہے بحال زارم شاہانی گہے بحال زارم شاہانی گہے بحال زارم ہر چند ذلیل و شرمسارم ہر چند ذلیل و ہر چند ذلیل و شرمسارم من قطرہ عاجزم من قطرہ عاجزم تو دریا من قطرہ من قطرہ عاجزم تو دریا لطفت بنما امیدوار تو ہر چند تو شاہ ماگدہ ہے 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 ہر چند تو شاہ مگدہ ہے ہر چند
مفشا کے مبتلا ہے دامن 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 مفشا کے مبتلا ہے ہر چند تو شاہ مانگتا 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 ہے ہاں دادا غلامی تو دارے دادا غلامی تو دارے دادا غلامی تو دارے دادا غلامی تو دارے ہر جا کے روے بادشاہی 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 دادا غلامی تو دارے دادا غلامی تو دارے دادا غلامی تو دارے دادا غلامی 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 دادا
جامی بجفا جارو خوگی جامی بجفا جارو خوگی جامی بجفا جارو خوگی جامی بجفا جارو خوگی جامی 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 بجفا جارو خوگی جامی بجفا جارو خوگی دانی کے ندر خرے وفائے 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 ہر چند تو شاہ مارنائے ہر چند تو شاہ سبحان اللہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ ناظرین کرام، ہمارے ساتھ معزز علماء کرام بھی تشریف فرما ہیں اور قوال حضرات بھی تشریف فرما ہیں، اور حضرت اللہ بخش تونسوی رحمۃ اللہ علیہ کا تذکرہ ہے جس پر ہم آ کر گفتگو کے سلسلے کو دراز کریں گے ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ ناظرین کرام، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں آج کی اس نشست میں۔ حضرت خواجہ اللہ بخش تونسوی رحمۃ اللہ علیہ کی محبت اور آپ کے پیغام کو آج لے کر ہم یہاں آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں۔ ہمارے ساتھ سما کرنگ بھی ہے، ہمارے ساتھ طاہر علی، ماہر علی اور ہم نوا یہاں پر تشریف فرما ہیں۔ ہمارے ساتھ محترم علامہ اکرام حسین قادری صاحب تشریف فرما ہیں، اور ہمارے ساتھ محترم حضرت محمد توسین شاہ فخری صاحب بھی تشریف فرما ہیں۔ میں حضرت صاحب آپ سے، قادری صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا، آج تذکرہ ہے، جتنی بھی شخصیات ہیں، جتنے بھی صوفیاء کرام ہیں، ہم بہت عقیدت سے، محبت سے ان کو یاد کرتے ہیں، اور پھر تونسا شریف سے تو ہمارا سب کا تعلق جڑا ہوا ہے۔ میں جاننا یہ چاہوں گا کہ اگر دیکھا جائے تو خاندانی اعتبار سے حضرت خواجہ اللہ بخش تونسوی رحمۃ اللہ علیہ کو تو علم اور معرفت کا مخزن ہے آپ کا خانوادہ۔ آپ پوتے ہیں حضرت سلیمان تونسوی رحمۃ اللہ علیہ کے۔ ہم چاہتے ہیں کہ آپ خاندانی پس منظر کی نسبت سے ارشاد فرمائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت خوبصورت یہ ایک مجلس اور بڑا خوبصورت ایک پروگرام سجایا گیا ہے، اور یقینی طور پر جو صوفیاء کا رنگ لیے ہوئے ہمارے بزرگان دین نے دین کی تبلیغ اور اشاعت میں اپنا اہم کردار ادا کیا، جی، ان کا یہی خوبصورت رنگ ہے، اور یہ رنگ جب بکھرتا ہے تو ہر طرف روشنی اور نور عطا کرتا ہے ماشاءاللہ۔ اور جیسا کہ آج کی یہ خوبصورت جو مجلس ہے، یہ حضرت امام العارفین خواجہ اللہ بخش تونسوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی یاد میں اور ان کے اوصاف اور ان کے ذکر کے لیے سجائی گئی ہے۔ ماشاءاللہ، جی، آپ کا جو لقب ہے وہ امام العارفین ہے۔ امام اللہ، عارفین جو ہے یہ عارف کی جمع ہے۔ جی، اب عارف پر اگر بحث کی جائے تو یہ ایک بہت بڑا مقام اور درجہ ہے تصوف کی دنیا میں۔ عارف معرفت جس نے حاصل کی، بالکل جی، ایک عارف ایک مقام ہے، ایک مرتبہ ہے، اور آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ ان کو جو لقب دیا گیا صرف عارف کا نہیں بلکہ امام العارفین کا لقب دیا گیا۔ اور یہ جو انہیں امام العارفین کا لقب ملا، اور جتنے بھی بزرگان دین اس دنیا میں آئے وہ جن جن کمالات کے حامل ہوتے ہیں، ان کمالات کے پیچھے کچھ اسباب ہوتے ہیں، کچھ ان کے کسبی کمالات ہیں، کچھ وہبی کمالات ہوتے ہیں، اور انہی کو ملا کر کچھ ایسے ہوتے ہیں جو خاندانی طور پر انہیں بطور وراثت انہیں ودیعت کیے جاتے ہیں۔ کیا بات، یعنی جو خاندانی طور پر جو روحانی ایک سلسلے کا جو فیض انہیں نصیب ہوتا ہے، یقینی طور پر وہ انہیں بام عروج تک پہنچانے کا ایک کامل ذریعہ ہوا کرتا ہے۔ کیا بات، تو خواجہ اللہ بخش تونسوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے اگر خاندانی پس منظر کو دیکھیں
اور جس طرح سے آپ نے کہا کہ یہ علم و معرفت کا مخزن، تو یہ مرکز بھی تھا، محور بھی تھا، منبع بھی تھا یہ خاندان. صحیح بات. اور جب اس خاندان کی بات کی جاتی ہے تو آپ اس بات پر ہی اپنی بات کو ختم کر سکتے ہیں کہ اس خاندان کے عظیم چشم و چراغ حضرت شاہ سلیمان توسوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ. یہ بات ہمیشہ ذہن میں رہے کہ صوفیاء کے نزدیک القابات کا بہت بڑا معیار اور مقام ہوا کرتا ہے. بلا شبہ. جیسے یہ امام العارفین بہت بڑا لقب ان کی شخصیت اور ان کی شان کے مطابق ہے، اسی طرح سے خواجہ شاہ سلیمان توسوی کا جو لقب ہے آپ کو قبلہ عالم کہا جاتا ہے. قبلہ عالم. قبلہ یعنی کسی بھی پرکشش ہے جس کی جانب ہر ایک کی توجہ ہو، ہر ایک کے جناب انہماک کا مرکز ہو، ہر ایک کے تجسس کا محور ہو، قبلہ. اور عالم کا قبلہ شاہ سلیمان توسوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو کہا گیا ہے. اور آپ کو جو محبت بھرا لقب دیا جاتا ہے، پکارا جاتا ہے، وہ حضرت پیر پٹھان رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. اب جہاں پر ہم علم و معرفت کے اس مخزن کی بات کرتے ہیں تو علم اور معرفت کو جب ہم جدا کرتے ہیں تو علم کا تعلق ہم ظاہر سے لیتے ہیں اور معرفت کا تعلق ہم باطن سے لیتے ہیں. اب جب علم اور معرفت دونوں کو اس خاندان میں جمع کیا تو پھر ہمیں یہ بات کہنی پڑتی ہے کہ اس خاندان کو اللہ رب العزت نے یہ کمال اور شرف عطا کیا کہ اس خاندان میں شریعت اور طریقت اپنی اپنی شان کے مطابق چلتی رہی، اور اس شریعت اور طریقت کی محافظت اس خاندان کے ذریعے سے اللہ رب العزت فرماتا رہا اور اس سے یہ سلسلہ آگے بڑھتا چلا گیا. تو حضرت خواجہ اللہ بخش توسوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی سیرت، آپ کے کردار، آپ کے اوصاف، آپ کے خصائل اور آپ کے کارناموں اور آپ کی شخصیت کے جو عظیم جو ایک یوں سمجھیے کہ ہمیں ایک مراکز اور مینار، منبع مینار نظر آتے ہیں کہ آپ کی شخصیت ہمیں سب لوگوں کے سامنے ایک ممتاز حیثیت رکھتی ہے. تو اس میں حضرت شاہ سلیمان توسوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا روحانی فیضان بھی ہے، جسمانی فیضان بھی ہے، اور پھر جو حقیقی طور پر آپ نے ان کی تربیت فرمائی اس کا حقیقی فیضان بھی حضرت اللہ بخش توسوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ امام العارفین کی شخصیت میں نظر آتا ہے. شاہ صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا. اب ہم خواجہ صاحب، اب یہ دیکھیں سلسلہ ہے خواجہ صاحب سے لے کر خواجہ صاحب تک کا سلسلہ ہے، اور آپ تو بہت آج کے دور میں ایک بڑا حوالہ ہیں اس سلسلے کا، چشتیہ سلسلے کا جب ہم تذکرہ کر رہے ہوتے ہیں. خواجہ اللہ بخش توسوی رحمۃ اللہ علیہ حضرت نے جس زمانے میں تبلیغ کا آغاز فرمایا، اس زمانے کے جو سیاسی حالات ہیں، سماجی حالات ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ آپ ان پر روشنی ڈالیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بڑی پیاری اور خوبصورت آپ نے بات کری. خواجہ صاحب سے خواجہ صاحب تک، یہ بہت بڑی بات ہے. سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ خواجہ صاحب، خواجہ خواجگان حضرت خواجہ معین الدین چشتی غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ. میں ادھر بھی آ رہا ہوں. پہلے میں خواجہ صاحب سے خواجہ صاحب تک اس کے اوپر کیا بات ہے. جی ہاں. حضور خواجہ خواجگان حضرت خواجہ معین الدین حسن چشتی غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ معلیٰ میں حضرت خواجہ شاہ اللہ بخش توسوی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ مقام ہے کہ وہاں کا دیوان وہ توسہ شریف میں بیت ہوتا ہے. کیا بات ہے. سبحان اللہ. جی ہاں. ایک بہت بڑا مرکز ہے. حضور غریب نواز کی بارگاہ اجمیر شریف، وہاں کا دیوان توسہ شریف میں بیت ہوتا ہے. اور یہ حضرت خواجہ شاہ محمد سلیمان توسوی رحمۃ اللہ علیہ سے آج تک یہ سلسلہ جاری ہے. کیا بات. اب اگر ہم اس سے اوپر جائیں تو حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری غریب نواز کے پردادا پیر حضرت خواجہ قطب الدین مودود چشتی کے سجادگان پیر پٹھان خواجہ شاہ سلیمان توسوی رحمۃ اللہ علیہ سے لے کر آج تک وہ بھی توسہ شریف میں ہی بیت ہوتے ہیں گے اور وہاں سے خلافت لیتے ہیں. کیا بات. ایک بہت بڑا مقام توسہ شریف کو حاصل ہے. اب جہاں تک سیاسی اور سماجی معاملات تھے تو سماجی معاملات کے اندر حضرت غربا اور مساکین کے گھر گھر جاتے تھے اور ان کی امداد فرماتے تھے. لنگر خانے ان کے لیے کھولے ہوئے تھے. پارچہ جات ان کو عطا فرماتے تھے
اور اس میں کوئی دکھاوا نہیں ہوتا تھا. کیا بات ہے, صحیح بات, ٹھیک. وہ سلسلہ آج تک جاری ہے ہوں, کہ کسی کو پتہ نہیں چلتا اور لوگوں کو وظیفہ پہنچتا ہے. ہوں, یہ ایک بہت بڑی بات ہے. صحیح. حضرت خواجہ شاہ اعلی بخش توسوی کو اللہ تعالیٰ نے ایک مقام یہ بھی عطا فرمایا کہ اجمیر شریف میں 1319 ہجری میں حضور غریب نواز کا عرس مبارک منعقد ہو رہا ہے، اور اس میں دیوان سراج الدین رحمۃ اللہ علیہ جو اس وقت موجودہ دیوان تھے، جو حضرت خواجہ شاہ اعلی بخش توسوی رحمۃ اللہ علیہ سے بیعت بھی تھے اور خلافت بھی تھی، ان کی موجودگی میں لاکھوں آدمیوں کا مجمع ایک سیمینار منعقد ہوتا ہے 2 رجب کو وہاں خواجہ حال میں. تو وہ اس میں حضرت موجود، سیمینار کے اندر حضرت نے ایک اعلان کرا. اچھا. اور وہ اعلان یہ کرا کہ 2 نظریات اچھا. ہم چاہتے ہیں کہ مملکت اسلامیہ ہمارے لیے علیحدہ کی جائے. یہ کس سن کی بات فرما رہے ہیں آپ؟ 1319 ہجری 2 رجب. 2 رجب. جی. حضرت پہلی شخصیت ہیں خواجہ شاہ اعلی بخش توسوی رحمۃ اللہ علیہ جنہوں نے یہ اعلان فرمایا، اور ان کے اعلان کے بعد پھر اس کے اوپر کام شروع ہوا، اور یہ کام قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ تک مکمل ہوا. صحیح. یہ حضرت کا ایک بہت بڑا سیاسی اور سماجی کارنامہ ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تبلیغ کا ایک طریق یہ بھی ہے کہ آپ لوگوں کی سیاسی زندگی کو بھی سنوار دیں. جی بالکل بالکل جی. بالکل بالکل. میں شاہ صاحب آپ کی اجازت سے اس محفل کا یہ رنگ بھی ہے. ہمارے ساتھ طاہر علی اور ماہر علی موجود ہیں. ایک اور جی کلام ہم بالکل، سن رہے ہیں. سما ضروری ہے. سما بالکل. تو کیا سنا رہے ہیں اس وقت آپ ہمیں؟ یہ منقبت پیش کر رہا ہوں غریب نواز کی، خواجہ غریب نواز کی. سماعت فرمائیے. جی ہاں، تذکرہ حضرت خواجہ ضروری غریب نواز ضروری ہے. رحمۃ اللہ علیہ کا، اور پھر منقبت بھی ارشاد فرمائیے. ماشاءاللہ چشتی اصل کا مرکز ہے، مرکز وہ ان کا بالکل. ذکر خواجہ بہت ضروری ہے. خواجہ رحمۃ اللہ علیہ. بالکل. یا غریب نواز خواجہ جی خواجہ جی غریب نواز معین الدین ولی، معین الدین ولی شہر کو حجاز. معین الدین ولی شہرا کو حجاز. تیری جناب میں محمود سے ہزاروں ایاز. تیری جناب میں محمود سے ہزاروں آیا. تیری جناب
ہر ایک قسمت سے خواجہ مورے خواجہ خواجہ جی ہر ایک قسمت سے بس آ رہی ہے یہ آواز منم قریب تیارو تو ہی غریب نواز تو یا خواجہ معینو دی چشتی یا خواجہ معینو دی چشتی سلطان الہند غریب نواز یا خواجہ معینو دی چشتی سلطان الہند غریب نواز یا خواجہ یا خواجہ یا خواجہ یا خواجہ یا خواجہ یا خواجہ ہر ایک قسمت سے بس آ رہی ہے یہ آواز ہر ایک قسمت سے بس آ رہی ہے یہ آواز منم قریب تیارو تو ہی غریب نواز یا خواجہ یا خواجہ یا خواجہ یا خواجہ یا خواجہ یا خواجہ نگاہ لطف میرے دست جے مدامن پر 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 تو فیل قطب فرید و نظام یا خواجہ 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 صدا سنو میری در کھولو یا غریب نواز صدا سنو میری در کھولو یا غریب نواز صدا سنو میری در کھولو یا غریب نواز صدا سنو میری در کھولو یا غریب صدا سنو میری صدا سنو خواجہ جی صدا سنو موری صدا سنو موری صدا سنو خواجہ صدا یا غریب نواز یا غریب نواز صدا سنو یا غریب نواز خواجہ جی صدا سنو صدا صدا سنو صدا سنو موری صدا موری صدا صدا خواجہ جی موری صدا سنو یا غریب نواز بڑی دیر بھائی صدا سنو صدا سنو میری در کھولو یا غریب نواز صدا سنو میری در کھولو یا غریب نواز میں دے رہا ہوں صدا پر صدا غریب نواز یا خواجہ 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 معینو دی چشتی سلطان الہند غریب نواز یا غریب نواز
کسی در پر ہو سجدہ ریز ایسا ہو نہیں سکتا کسی در پر ہو سجدہ ریز ایسا ہو نہیں سکتا کسی کا یہ سراپا اور یہ نقشہ ہو نہیں سکتا کسی کا یہ سراپا اور یہ نقشہ ہو نہیں سکتا حسینہ نے جہاں میں تم سا خواجہ ہو نہیں سکتا حسینہ نے جہاں میں تم سا خواجہ ہو نہیں سکتا تمہارا چاہنے والا کسی کا ہو نہیں سکتا یا خواجہ یا خواجہ یا خواجہ یا خواجہ یا خواجہ یا خواجہ فخرم بسستگی کے کمی نہ سگے تو اب فخرم بسستگی کے کبھی نہ سکے تو فخرم بسستگی کے کمی نہ سگے تو اب فخرم بسستگی کے کبھی نہ سکے تو نازم آدمہ کے بلطفم خریدئی یا خواجہ یا خواجہ یا خواجہ یا خواجہ یا خواجہ معینو دی چشتی سلطان الہند غریب نواز یا واقف راز خفی و جلی یا واقف راز خفی و جلی سلطان الہند غریب نواز یا واقف راز خفی و جلی سلطان الہند غریب نواز یا واقف راز خفی و جلی سلطان الہند غریب نواز لائی ہے مجھے امید کرم لائی ہے مجھے امید کرم اس خاک کی اور اس در کی قسم اس خاک کی اور یا غریب نواز اس خاک کی اور یا غریب نواز اس خاک کی اور اس در کی قسم یا غریب لائی ہے مجھے امید کرم اس خاک کی اور اس در کی قسم آیا ہوں پے حاجت طلبی آیا ہوں پے حاجت طلبی سلطان الہند غریب نواز آیا ہوں پے حاجت طلبی سلطان الہند غریب نواز آیا ہوں پے حاجت طلبی سلطان الہند غریب نواز یا غریب نواز اے حاج شریف کے نور نظر اے حاج شریف کے نور نظر خواجہ عثمان کے لخت جگر خواجہ عثمان یا غریب نواز خواجہ عثمان یا غریب نواز خواجہ عثمان کے لخت جگر خواجہ اے حاج شریف کے نور نظر خواجہ عثمان کے لخت جگر سجادہ نشین نبی و علی سجادہ نشین نبی و علی سلطان الہند غریب نواز سجادہ نشین نبی و علی سلطان الہند غریب نواز سجادہ نشین نبی و علی سلطان الہند غریب نواز ہاں منہ عیش و طرب نے پھیر لیا عیش و طرب نے پھیر لیا دن رات کے غم نے گھیر لیا دن رات کے غم نے
रब ने या गरीब नवाज गरीब नवाज ख्वाजा जी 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 ख्वाजा ख्वाजा जी ख्वाजा जी ख्वाजा जी ख्वाजा जी ख्वाजा जी मुआशो तरब ने फेर लिया दिन रात के गम ने घेर लिया दिन रात के गम या गरीब नवाज दिन रात के गम ने घेर लिया हो दूर मेरे सब रंजो दिली हो दूर मेरे सब रंजो दिली सुल्तान लहद गरीब नवाज हो दूर मेरे सब रंजो दिली सुल्तान लहद गरीब नवाज ये दाग कहाँ तक रंज सहे ये दाग कहाँ तक रंज सहे तुमसे न कहे तो किससे कहे तुमसे न कहे तो गरीब कहे तुमसे न कहे या गरीब नवाज तुमसे न कहे या गरीब नवाज ये दाग कहाँ तक रंज सहे तुमसे न कहे तो किससे कहे तुम आले नबी औलाद अली तुम आले नबी औलाद अली सुल्तान लहद गरीब नवाज तुम आले नबी औलाद अली सुल्तान लहद गरीब नवाज तुम आले नबी औलाद अली सुल्तान लहद गरीब नवाज या ख्वाजा मोइनो दी चिश्ती सुल्तान लहद गरीब नवाज माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। एक सहर सा तारी हो जाता है। और ये वक्त है नाज़रीन किराम कि हम यहाँ एक वक्फ़ा लें और उसके बाद दोबारा इस नशस्त में आपके सामने हाजिर हूँ। थोड़ा सा वक्फ़ा है, इंशाल्लाह हाजिर होते हैं। नाज़रीन किराम, एक दफ़ा फिर हम आपके सामने हाजिर हैं आज की इस नशस्त में और आपको खुशामदीद कहते हैं। हज़रत ख्वाजा अल्लाह बख्श तौसीफ़ी रहमतुल्लाह अलैह की निस्बत से आज की ये महफ़िल सजी है, जिसमें समा का रंग भी है और तस्करा है तसव्वुफ़ का, बुज़ुर्गान दीन का, हज़रत ख्वाजा अल्लाह बख्श तौसीफ़ी रहमतुल्लाह अलैह का। हमारे साथ मोहतरम मोहम्मद तौसीन शाह फ़खरी साहब तशरीफ़ फरमा हैं, मोहतरम अल्लामा इकराम हुसैन कादरी साहब तशरीफ़ फरमा हैं। और मैं अल्लामा साहब आपसे जानना चाहूँगा कि हम बुज़ुर्गान दीन का तज़किरा करते हैं, सूफ़िया इकराम का तज़किरा करते हैं, उनकी तालीमात का तज़किरा करते हैं। मैं जानना ये चाहता हूँ कि इंसान की ज़िंदगी में तसव्वुफ़ की अहमियत और तसव्वुफ़ का जो हिस्सा है, हम शरीयत पर अमल करते हैं, उसके बाद तरीक़त के रास्ते पे भी चलते हैं, तो तसव्वुफ़ का इंसान की ज़िंदगी पर जो असर है वो क्या है? बड़ा खूबसूरत सवाल है और इस सवाल का जवाब जो है, अगर हम इस बात से शुरू करें कि तसव्वुफ़
अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बरगुज़ीदा बंदों के जो मरातिब हैं, जो यूँ समझिए कि रब्बे ज़ुल जलाल की जानिब से जो उनको मकामात वदीअ किए गए, उनकी तकमील के लिए और उनके हुसूल के लिए तसव्वुफ़ गोया के एक सीढ़ी की हैसियत रखता है। माशाल्लाह। अच्छा, फिर उसके बाद ये भी है कि आज हमारे इस माशरे में ये अलमिया पनपता चला जा रहा है और लोगों का ये नज़रिया बनता चला जा रहा है कि गोया के शरीयत और तरीक़त कोई दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। जी। सूफ़ी का आलिम के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है और आलिम का सूफ़ी के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। सूफ़ी भी आलिम होता है। बिल्कुल बिल्कुल। जी हाँ। सूफ़ी बनता ही तब है, सही। सूफ़ी बनता ही तब है जब वो पूरी शरीयत को अपने ज़ाहिर और बातिन पर जो है अप्लाई कर लेता है। सही सही। और हमारे बाज़ बुज़ुर्गों ने जब सूफ़ी की और तसव्वुफ़ की तारीफ़ की है तो उसमें उन्होंने बड़ी आसान और बड़ी खूबसूरत बात की है कि आपको सूफ़ी पहचानना है तो कहा कि जो अहले सुफ़ा थे, यानी हुज़ूर अलैहिस्सलाम से बराह रास्त आक़ाए कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो फैज़ लेने वाले, हुज़ूर अलैहिस्सलाम से बराह रास्त इक्तिसाब करने वाले जो सुफ़ा यूनिवर्सिटी के वो जो तलबा थे, इसी सुफ़ा से तसव्वुफ़ भी है और इसी सुफ़ा से सूफ़ी भी है। सूफ़ी भी है। कहा कि जिस शख्सियत और जिस ज़ात में तुम्हें सूफ़ा के चबूतरे के उन सहाबा जो हुज़ूर अलैहिस्सलाम से बराह रास्त इक्तिसाब करते हैं, उनकी खुसूसियात जिस ज़ात में तुम्हें नज़र आ जाए तो समझ लेना कि हकीकी सूफ़ी वही है। वही है। क्या अब बात आप मुझे ये बताइए कि उस सूफ़ा पर बैठकर हुज़ूर से पढ़ने वाले, समझने वाले, दीन का इल्म लेने वाले, क्या उनमें शरीयत और तरीक़त का कोई फ़र्क था? जैसे वो ज़ाहिर में पाक थे वैसे ही वो बातिन में पाक थे। और सूफ़ी जो होता है उसका दिल भी और उसका ज़ाहिर भी, यानी उसका कल्ब, उसका यानी जो बातिन है वो भी और उसका जो ज़ाहिर है वो पाकीज़ा होता है, मुताहर भी होता है और मुताहिर भी होता है। सही बात है। उसके ज़ाहिर को कोई देखता है तो देखने वाले की काया पलटती है और वो भी शफ़ाफ और साफ़ हो जाता है। सही। और फिर उस शफाफियत का नतीजा ये निकलता है कि जब सूफ़ी किसी के कल्ब पर नज़र डालता है तो वो फिर कल्ब यानी जो उसका बातिन है उसकी बातिन की भी रोशनी का वो सबब और ज़रिया बन जाता है। माशाल्लाह। तो सूफिया की जब बात की जाती है तो फिर सूफिया का हमारी ज़िंदगी में सबसे बेहतरीन जो यूँ समझिए कि एक असर है और उनका जो एक सहर है और सूफिया का जो हमारी ज़िंदगी में एक यूँ समझिए कि उनकी जानिब से हम पर जो फैज़ान है, फैज़ान। जो साइबा है, सबसे बड़ा ये है कि सूफिया ने दुनिया में रहकर रब को मनाने का ढंग और ढब अता किया। क्या बात है। हमें रब को मनाने का ढंग और ढब अता किया। ढंग और ढब बता अब दिया अगर और ताल्लुक जोड़ दिया। बिल्कुल। अब आप अगर क्या इसको बात। इस अंदाज में देखें कि जो सूफी है वो हमें ये बताता है कि दुनिया में रहकर, दुनिया की इस अंजुमन में जहाँ दुनिया की तमाम ख्वाहिशात आपके सामने मौजूद है और एक अंजुमन सजी हुई है, लोगों का जम गफ़ीर है और जनाब जोग दर जोग लोग आपके पास आ रहे हैं और आपने जनाब एक जश्न का सा समा रखा है। कहा उस जश्न में कि सारी तवज्जुहात जो आपको आपकी तवज्जुहात लेने के दर पे है, कहा उस सब में बैठ कर भी रब के साथ जुड़ा रहना, इसको हकीकी सूफी क्या कहते हैं। बात है। सुभान और सिलसिला चिश्तिया में, सिलसिला चिश्तिया जो है इसमें आपको ये हकीकत बड़ी वाज़ेह तौर पर नज़र आती है। आपकी वही बात, वो जुमला जो हमारे किबला शाह साहब फ़खरी ने बड़े खूबसूरत अंदाज में उसको वाज़ेह किया, ख्वाजा साहब से ख्वाजा तक। आप इन सारे बुज़ुर्गों को देख लें, इनमें तसव्वुफ़ का रंग खूबसूरत अंदाज में नज़र आता है। खलवत और जलवत, बाज़ बुज़ुर्गान दीन हमारे ऐसे हैं कि जिन्होंने खलवत के ज़रिए से रब को पाया और हमारे सिलसिला चिश्तिया के जो बुज़ुर्गान दीन हैं कि जिन्होंने खलवत और जलवत अपनी दोनों को बराह रास्त पैरेलल चलाते हुए, एक दूसरे के साथ मिलाकर चलाते हुए, खलवत और जलवत दोनों में अपने रब को मनाया। अगर लोगों में है तब भी उनकी निगाहों का, उनके कल्ब का, उनके गुमान का, उनके फ़लसफ़े का मरकज़ रब की ज़ात है। और अगर वो तन्हा हैं, जब वो खलवत में हैं, जलवत में हैं, तब हर मकाम पर उनके निगाहों का मरकज़ और महवर रब्बे ज़ुल जलाल ही की निगाह की ज़ात है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और हमारी असल तालीम यही है। हम जो बात करें ना तरीक़त और शरीयत की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हमें, अल्लाह ताला ने जो अपना कलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाया, उसकी तालीमात को अप्लाई करके ही तो दिखाया। जी। लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उसवतुन हसना, अप्लाई करके ही तो दिखाया। मैं शाह साहब आपसे जानना चाहता हूँ कि सूफ़िया कराम के दर्स से
मोहब्बत खुलूस के साथ साथ तालीम मिलती है, ज़िंदगी गुजारने का ढंग मिलता है, अल्लाह को राज़ी करने का जो है वो भी ढंग इंसान सीख लेता है। सूफी कराम को अल्लाह ताला भी तो बहुत कुछ बख्शता है ना। जी बेशक। और अक्सर लोग सूफी कराम की करामात का तज़किरा करते हैं और हर बुज़ुर्ग के साथ कोई ना कोई करामत जुड़ी हुई ज़रूर है, जिसका वो बारहा इजहार ना भी करें तो लेकिन उस करामत से वाकिफ़ हो जाती है और वाकिफ़ सब पूरी दुनिया है। ये फरमाइएगा कि हज़रत ख्वाजा अल्लाह बख्श तौसीफ़ी रहमतुल्लाह अलैह की निस्बत से भी करामात का जो सिलसिला जुड़ा हुआ है वो क्या है? देखें, करामात सूफी जाहिर नहीं करता। जी हाँ, जी हाँ, करामात सूफी जाहिर नहीं करता, करामात हो जाती है। जी हाँ, और वो भी अल्लाह रब्बुल आलमीन उस वक्त करामात को जाहिर करता है अपने किसी वली की जब उसको दीन के लिए कोई काम लेना होता है। क्योंकि करामत होती है अल्लाह के हुक्म से है। जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। तो थोड़ी सी बात तो ये, और फिर मैं आगे बताता हूँ आपको। अभी मौलाना साहब ने बड़ी खूबसूरत पहराए में बात करी, मुझे बड़ा मज़ा आया इसमें। जी हाँ, बिल्कुल। तरीक़त और शरीयत की, तो शरीयत जो है वो जाहिर है, शरीयत जाहिर है। तरीक़त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा कार है। जब हम इन दोनों चीज़ों को कामिल तरीक़े से तय कर लेंगे तो हकीकत में दाखिल होंगे। सही सही। जब हकीकत में दाखिल होंगे तो मार्फत इलाही हासिल हो जाएगी। सही सही। हक के करीब जाएंगे तो हक मिलेगा ना। सही बात। मार्फत इलाही जी हाँ, हासिल हो जाएगी। सही। तो हज़रत ख्वाजा शाह अल्लाह बख्श तौसीफ़ी रहमतुल्लाह अलैह गुरबा नमाज आपका खिताब है। गुरबा नमाज हज़रत ख्वाजा शाह अल्लाह बख्श तौसीफ़ी रहमतुल्लाह अलैह इन तमाम मनाजिल को तय करने के बाद आपको फरमाया गया कि गौसुल आज़म ख्वाजा अल्लाह बख्श, ये एक बहुत बड़ा मकाम है। गौसुल आज़म ख्वाजा अल्लाह बख्श सिलसिला चिश्तिया में वाहिद बुज़ुर्ग ख्वाजा शाह अल्लाह बख्श तौसीफ़ी हैं कि जिनको ये खिताब हासिल है। आपसे करामात का बेइंतहा ज़हूर हुआ। अच्छा। एक शख्स आपके पास आया मुरीद होने के लिए, कहने लगे हज़रत मुझे आप बैत कर लीजिए, मैं चोर हूँ, चोरी करता हूँ, चोरी नहीं छोड़ सकता। अच्छा, चोरी नहीं छोड़ सकता, बैत करने बैत कर लें आप मुझे, मैं चोरी करना नहीं छोड़ सकता जी, चोरी करता रहूँगा। आपने फरमाया लेकिन हमारी भी एक शर्त है। जी हुजूर हुक्म फरमाए। आपने फरमाया झूठ ना बोलना। सही। सबसे बड़ी चोरी तो झूठ बोलना ही है। जी हाँ। आपने फरमाया झूठ ना नहीं बोलना। कोई बात नहीं, कुछ मालो मता जो जमा था उसके पास चोरी की हवा, बैत होने के बाद वो खर्च करता रहा, वक्त गुजरता रहा। जब वो बिल्कुल ख़त्म हो गया तो वो निकला, रात को चोरी करने किसी गांव गया और वहाँ से उनने सारे मवेशी खोल लिए। और खोलने के बाद वहाँ से वो लेके चला तो मवेशियों के गले में घंटियाँ पड़ी हुई होती हैं जिसकी आवाज़ आती है। जब घंटियों की आवाज़ गांव के अंदर गूंजने लगी, जरस की आवाज़ गांव में गूंजने लगी तो गांव में लोग सोते हुए उठ गए, बाहर निकले तो पूछा भाई हमारे यहाँ चोर आ गया, ये जानवर सारे खोल लिया, आपने देखा है चोर को? उन्होंने कहा जी मैं ही चोर हूँ। सच बोल दिया, झूठ नहीं बोला। उन्होंने कहा जी मैं ही चोर हूँ। नहीं क्या, अगर आप चोर हो तो आप तो कहते कि जी मैंने नहीं चुराया। अगर आपने चुराया है तो आप ये नहीं कहते कि मैंने नहीं चुराया, आप नहीं हो चोर। वो कहता रहा कि मैं चोर नहीं चोर। बहरहाल उन्होंने उसको कहा भाई ये सच बोल रहा है, इसको जाने दो। वो चला गया। कुछ अरसे के बाद हज़रत ख्वाजा शाह अल्लाह बख्श तौसीफ़ी गरीब नवाज वज़ू फरमा रहे थे। कच्ची ज़मीनें थीं खानक़ाह के अंदर।
تو دوران وضو حضرت کو اس مرید کا خیال آ گیا اچھا، جو بیعت کر چکا تھا. جو بیعت کر چکا تھا، اس مرید کا خیال آ گیا. خیال آیا تو آپ وضو فرما رہے تھے جس میں ہاتھ دھو رہے تھے صرف، تو اس میں 2 لوٹے پانی کے خرچ ہو گئے، اور آپ اس کو سارا منظر اس کا دیکھ رہے ہیں. کوئی بات نہیں. تھوڑی دیر کے بعد وضو فرما کر اور نماز سے فارغ ہو کر مسجد سے باہر آئے. خادم نے پوچھا حضرت آپ تو آدھے لوٹے سے وضو کر لیتے ہیں، آج صرف ہاتھ 2 لوٹوں سے دھو آج لیے. آپ کے ہاتھ دھلنے میں 2 لوٹے لگ گئے. جی ہاں. حضرت نے فرمایا بھائی ایک شخص فلاں فلاں ہمارے پاس آیا تھا اور وہ اسی طریقے سے معاملہ تھا، ہمیں اچانک اس کا خیال آ گیا تو ہم نے اس کو دیکھا کہ وہ کہاں ہیں. جب ہم نے دیکھا یہاں پر تو یہاں کہیں نظر نہیں آیا ہمیں. اس کے بعد حج کا سیزن ہے، ہم نے کیا ہو سکتا ہے حج پر چلا گیا ہو، ہم نے وہاں دیکھا وہ وہاں بھی نہیں تھا. پھر ہم نے اس کو عالم برزخ میں دیکھا. ہم نے پوچھا کہ بھائی تیرے ساتھ کیا گزری؟ کہنے لگا حضور مجھے تو کچھ بھی نہیں پتا، وہ بس وہ مجھے لوگ یہاں دفنا کے چلے گئے. تو اس کے بعد میں نے دیکھا کہ 2 بزرگ چلے آ رہے ہیں، حضرت پیر پٹھان خواجہ شاہ محمد سلیمان توسفی اور حضرت قبلہ عالم خواجہ نور محمد مہاروی رحمۃ اللہ علیہ. یہ دونوں بزرگ آئے اور کہا کہ کہتا کیوں نہیں میرا رب تبارک و تعالیٰ ہے، میرا دین اسلام ہے. کہنے لگے جی ان کے کہنے سے میں نے کہہ دیا. وہ چھوڑ کے مجھے چلے گئے 2 آدمی. میں نے ان 2 کو پکڑ لیا کہ جی بتاؤ آپ کون ہو، مجھے بچایا ہے آپ نے، آپ کون ہو؟ آپ کون؟ کہنے لگے میں تو تمہارا دادا پیر ہوں اور تمہارے پیر کا دادا بھی ہوں محمد سلیمان. اور کہنے لگے یہ تمہارے دادا پیر ہیں قبلہ عالم خواجہ نور محمد مہاروی. تمہارے پیر اگر کبھی تمہیں حال معلوم کرنے کے لیے تلاش کریں تو ان سے کہنا مرید تو کر لیتے ہو، پیچھے کا خیال نہیں رکھتے. تو یہ ہے اتنا خیال ہونا چاہیے ایک پیر کو اپنے مرید کا کہ میرا مرید اس وقت کہاں اور کس حال میں ہے. جیسے حضرت فخر الدین رازی کا سلسلہ ہے کہ آخری ٹائم میں شیطان پہنچ گیا اور وہ کہنے لگے جی اللہ کے ہونے کی دلیل دو. تو آپ نے 99 دلیل دے دی اور مسلسل چہرے کے اوپر جو ہے آپ کے چہرہ مسخ ہوتا چلا گیا. حضرت نجم الدین کبرا نے بھی اسی طرح دیکھا وضو فرماتے میں اور مارا زمین کے اوپر چھیٹا اور فرمایا کہتا کیوں نہیں ہم نے رب کو بے دلیل مانا ہے. ہم نے رب کو بے دلیل مانا، ہم نے رب کو بے دلیل مانا ہے. صحیح صحیح. تو یہ کرامات اولیاء اللہ سے صادر جو ہوتی ہیں یہ رب تبارک و تعالیٰ کا انعام ہوتا ہے. صحیح. کوئی بھی ولی اللہ یا کوئی بزرگ اپنی کرامات کو ظاہر نہیں کرتا. صحیح صحیح. آئیے سمجھ کی طرف چلتے بسم ہیں. اللہ. جی جناب. سزد برشان تو عالم پناہی سجد برشان تو عالم پناہی سجد برشان تو عالم پناہی نظام الدین محبوب الہی
نظر خسرو کی مل جائے تو دیکھوں نظر خسرو کی مل جائے تو دیکھوں نظر خسرو کی مل جائے تو دیکھوں تمہاری شان محبوب الہی ارے وہی دیتے ہیں مجھ کو اور انہی سے مانگتا ہوں میں وہی دیتے ہیں مجھ کو اور انہی سے مانگتا ہوں میں وہی دیتے ہیں مجھ کو اور انہی سے مانگتا ہوں میں وہی دیتے ہیں مجھ کو اور انہی سے مانگتا ہوں بھٹکنے کی ضرورت کیا ہے در بدر مجھ کو بھٹکنے کی ضرورت کیا ہے بس ایک دروازہ کافی ہے نظام الدین چشتی کا وہی ہے مجھ کو انہی سے مانگتا ہوں میں نظام الدین سلطان المشائخ کا گدا ہوں میں جہاں میں آپ ہی کو لاج ہے میری خواجہ جہاں میں آپ ہی کو لاج ہے میری آپ ہی کو لاج ہے میری آپ ہی کو لاج ہے میری یا محبوب الہی یا محبوب مجھے بھی اپنی محبوبی کا صدقہ کچھ عطا کیجئے مجھے بھی اپنی محبوبی کا صدقہ کچھ عطا کیجئے مجھے بھی اپنی محبوبی کا صدقہ کچھ عطا کیجئے اپنی محبوبی کا صدقہ محبوب الہی کہ محبوب الہی تیرے در پہ آ پڑا ہوں میں محبوب الہی تیرے در پہ آ پڑا ہوں میں محبوب الہی تیرے در پہ آ پڑا ہوں میں میری فریاد بھی گنجے شکر کا واسطہ سنیے میری فریاد بھی گنجے شکر کا واسطہ
का वास्ता सुनिए गंजे शकर का वास्ता सुनिए गंजे शकर का वास्ता सुनिए गंजे शकर का मेरी फरियाद भी मेरी फरियाद भी मेरी फरियाद भी मेरी फरियाद भी गंजे शकर का वास्ता सुनिए कि शाह तलखिए अय्याम से घबरा गया हूँ मैं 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 अरे मक्ता अर्ज है बड़ा खूबसूरत मक्ता हजरत बेदम शाह वारसी रहमतुल्लाह अलैह मेरे वाली मेरे वारिस मेरे वाली मेरे वारिस निजामुद्दीन है बेदम मेरे वारिस निजामुद्दीन है बेगम मेरे वारिस निजामुद्दीन है बेगम मेरे वारिस निजामुद्दीन मेरे वारिस निजामुद्दीन है बेगम उन्हीं का मुब्तिला हूँ उन्हीं का मुब्तिला हूँ और उन्हीं पे मर मिटा हूँ मैं उन्हीं का मुब्तिला हूँ और उन्हीं पे मर मिटा हूँ मैं अरे उन्हीं का मुब्तिला हूँ और उन्हीं पे मर मिटा हूँ मैं उन्हीं का मुब्तिला हूँ और उन्हीं पे मर मिटा हूँ मैं वही देते हैं मुझको और उन्हीं से मांगता हूँ माशाल्लाह माशाल्लाह। नाज़रीन कराम, समा और फिर उसके साथ साथ तसव्वुफ़ का रंग एक दफ़ा फिर लेकर हाजिर होते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद। हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन कराम, एक दफ़ा फिर आज की इस महफ़िल में सूफिया कराम का तज़किरा है, समा का रंग है। हमारे साथ ताहिर अली और माहिर अली कव्वाल और हमनवा मौजूद हैं। हमारे साथ मोहतरम अल्लामा इकराम हुसैन कादी साहब तशरीफ़ फरमा हैं। मोहतरम मोहम्मद तौसीन शाह फ़खरी साहब तशरीफ़ फरमा हैं। मैं मोहतरम कादी साहब आपसे जानना चाहूँगा, अभी बेदम वारसी रहमतुल्लाह अलैह की एक जो है कलाम जो है वो वक्फे से पहले यहाँ पढ़ा गया, जिसमें तज़किरा हुआ कि अगर हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह को कोई हज़रत अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह की नज़र से देखे तो फिर उसको पता चले कि हुस्न क्या है, करामात क्या हैं, इल्म क्या है और मार्फत क्या है। ये मोहब्बत है उलमाए दीन की एक दूसरे से, ये मोहब्बत है बड़े लोगों की अकाबरीन से एक दूसरे से। इसी तरह हम देखते हैं कि जो सूफिया कराम हैं, बाज़ के तलामज़ा में शामिल रहे, बाज़ ने बाज़ से इक्तिसाब फरमाया। लेकिन यहाँ सवाल मेरा ये है कि एक आम इंसान सूफिया कराम की तालीमात से किस तरह से मुस्तफ़िद हो सकता है, ये इरशाद फरमाइएगा। हाँ, बहुत खूबसूरत सवाल मोहतरम शाहिद साहब। और अभी ब्रेक में मैं क़िबला शाह साहब से यही डिस्कस कर रहा था कि अभी जो कलाम पढ़े गए बड़े जानदार और साथ साथ अपने अंदर बहुत गहराई रखे हुए माशाल्लाह। और दो जो मौज़ूआत और उन्वानात मुस्तकिल वो समेट रहे थे। पहला वाला जो था उसमें अक्ल और इश्क की लड़ाई मुस्तकिल चलती रही, और दूसरे कलाम में जो कि मनक़बत है बेदम शाह वारसी ने जो हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया की बारगाह में अपना इजहार अक़ीदत फरमाया, वो है जी। तो आपका सवाल भी बिल्कुल उसी से मिलता जुलता है कि एक आम आदमी अवामुन्नास में से कोई ये चाहे कि मैं औलिया से
किस तरह से फैज़ पा सकता हूँ, सूफिया की ज़िंदगी मेरे लिए कैसे मिशल राह बन सकती है। माजत के साथ कता कलामी की माजत देखें, दो कलाम जो हमने तसलसल के साथ सुने उनमें हज़रत दाग का कलाम इससे पहले जो सुना जी। उसमें भी उन्होंने जो है अपने हालात सामने रख दिए और तकरीबन ऐसी ही सूरत हाल जो है बेदम वारसी जो है उनके कलाम की भी है। जी। तो एक शख्स जाकर किस तरह से मुस्तफीद हो बिल्कुल सकता है? बिल्कुल। जी देखें, एक आम आदमी है, अब वो चाहता है कि मैं किसी अगर बुजुर्ग के पास जाकर बैठूं तो मुझे कुछ नसीब हो, मुझे कुछ मिले। मिल जाए। अगर तो आम इंसान है, वो किसी अपने से बड़े मर्तबे वाले के पास जा रहा है और उसके पास बैठ रहा है, तो सबसे पहला काम जो उसे करना है, वो सबसे पहला काम ये है कि वो अक्ल के खाने को खाली करके जाए। ठीक है। क्योंकि जब भी बड़ों की बारगाह में जाया जाता है या उन लोगों की बारगाह में जाया जाता है जो सालिकीन हैं, जो आरिफीन हैं, तो उनको देखकर, उनके मामूलात को जांच कर बहुत सारे सवालात जहन में पैदा होते हैं। सही। और जहां सवाल पैदा हो जाए तो फिर तकलीद बड़ी मुश्किल हो जाती है। कहते हैं कि उमरानी हवालों से जब तारीख बनती है, कानून बनता है, उसूल बनता है, तो हर एक को अपने राइट से पहले दस्तबरदार होना पड़ता है। बिल्कुल इसी तरह जी से, हाँ, बिल्कुल जी इसी तरह से। जी। और अगर हम कुरान का उसलूब देखें ना, शरीयत मुताहरा है और सूफिया ही इस शरीयत के हकीकी फैलाने वाले हैं। कुरान और शरीयत मुताहरा हुजूर अलैहिस्सलाम के फरामीन जो हमें खूबसूरत पैगाम देते हैं ना, इस हवाले से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुजूर अलैहिस्सलाम ने जब ऐलान नबूवत फरमाया और तबलीग दीन शुरू हुई, तो तमाम इंसानियत को जो दर्ज दिया वो ये दिया कि मेरा रसूल तुम्हें जो दे वो ले लो, और जिससे रोके उससे रुक जाओ। इसमें भी यही बात थी कि जो दे रहा है उसमें पूछो नहीं कि क्यों दे रहा है। और एक दूसरे मकाम पर जब फरमाया समिअना व अताना, हमने सुना और हमने इताअत की, बीच में फहीमना कहीं नहीं। फहीमना का ताल्लुक होगा आपकी अकल के साथ। सही। और समीना वाताना में जहां अकल दाखिल हो जाएगी तो फिर आप मंजिल तक नहीं पहुंच वहाँ सवाल आएगा, वहाँ सवाल क्यों पैदा पैदा हो जाएगा। इसीलिए इकबाल जी। एक मुझे शेर याद आ गया, कदा कलामी माफ। अक्ल आमद दीन और दुनिया शुद्ध खराब है, और इश्क आमद हर दो आलम कामयाब। क्या बात। जी हाँ। ये जो आपका उन्वान है ना, इसको इकबाल ने अपने लफ्जों में कहा। उसने कहा अकल को तनकीद से फुर्सत नहीं। जब सवाल होगा, क्वेश्चन मार्क होगा, तो नीचे डॉट भी होता है। अकल को तनकीद से फुर्सत नहीं, इश्क पर आमाल की बुनियाद रख। और है ना कि लेकिन कभी कभी इसे तन्हा भी छोड़ दे। फिर बेखतर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क। अकल तो कहती थी कि जल जाएगा, अकल कहती थी कि पीछे वालों का क्या बनेगा, मगर इश्क कहता था कि भाई जिसके लिए जा रहा हूँ वो कहीं छोड़ता नहीं। मुझे एक और शेर याद आ गया। क्या बात है। बिल्कुल बिल्कुल। वो अभी हमने एक कलाम में रुबाई लगाई, इश्क सब बल निकाल लेता है, इश्क सब बल निकाल लेता है, इश्क सांचे में ढाल देता है, सुभान अल्लाह। और इश्क में बू है किबरियाई की, और इश्क जिसने किया खुदाई की। बिल्कुल। अच्छा, ये जो है ना, इसको अगर हम दूसरे पैराए में देखें, क्योंकि हाँ मारिफत के पैराए में जब हम देखते हैं तो पहला जो स्टेप है ना जी, पहला मर्तबा है। और मर्तबे की बात हुई थी पहले वाले कलाम में, आखिर में मर्तबे की बात हुई थी कि अहले मर्तबा, उनका मर्तबा बाला कर दिया। उसमें आप ये देखें कि जो पहला रुतबा है, पहला मर्तबा है, वो मोहब्बत के पैदा होने का है, उनसीयत के पैदा होने का है। अब जब वो उनसीयत बढ़ती है, बढ़ती चली जाती है, तो वो मोहब्बत जो है वो मवद्दत में तब्दील होती है। क्या बात। और जो वो मवद्दत है, मोहब्बत और मवद्दत की जो आमेजिश बनती है, उसको इश्क कहते हैं। क्या बात। और जब वो इश्क अपना रंग दिखाता है, इश्क जब अपना रंग दिखाता है तो वो फनाइयत देता है। जब वो फनाइयत नसीब होती है और कोई शख्स फना होता है तो वही हकीकी सूफी बनता है। क्या बात है। और फना किस शय में होता है? शरीयत में और तरीक़त में। शरीयत और तरीक़त की फनाइयत सूफियत का रंग देती। माशाल्लाह। मैं शाह साहब आपको इस गुफ्तगू में शामिल कर रहा हूँ हज़रत ख्वाजा अल्लाह बख्श तौसीफ़ी रहमतुल्लाह अलैह की निस्बत से कि आपकी तालीमात में, आपकी ज़िंदगी में हमें यही जो तस्करा हो रहा है शरीयत और तरीक़त के इम्तिज़ाज नज़र आता है। जी। तो हज़रत ख्वाजा अल्लाह बख्श तौसीफ़ी रहमतुल्लाह अलैह की शख्सियत के एतबार से, तालीमात के एतबार से जो शरीयत और तरीक़त का रंग है, मैं चाहता हूँ उस पर गुफ्तगू। जनाब, शरीयत पर
جتنی سختی حضرت خواجہ شاہ سلیمان توسفی رحمۃ اللہ علیہ کی دربار کے اندر تھی اور ہے، جی وہ انتہا درجے کی سختی تھی شریعت پر، اور آج بھی وہاں پر یہ کنڈیشن ہے کہ مسجد کے ٹائم دربار شریف بند کر دیا جاتا ہے، اور مہمانوں پر یہ نظر رکھی جاتی ہے کہ کون سے کمرے سے مہمان نماز پہ مسجد میں نہیں گیا، جی جی تو ان کو بلا کر اس بات کی تاکید کی جاتی ہے کہ اگر یہاں رکنا ہے تو نماز کی پابندی جماعت کے ساتھ کرنی ہے۔ کیا بات، سبحان اللہ، یہ آج بھی وہاں پر یہی تو قانون تعلیم ہے، اصل ہے، یہ جی ہاں، حقیقی آستانوں کا رنگ جی ہے۔ قانون ہے یہ۔ جی تو شریعت اول ہے۔ بلا شبہ، میں نے پہلے بھی یہ بات کہی تھی کہ شریعت جو ہے وہ ظاہر ہے، آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی حضرت آپ جا کے نماز پڑھ لیں مسجد میں تو اندر حجرے میں پڑھ رہا ہوں، یہ شریعت نہیں ہے۔ شریعت یہ کہتی ہے کہ ایک درویش اپنے مریدین کے ساتھ باجماعت مسجد میں ٹائم پر موجود ہو، یہ ہے شریعت۔ بہت اچھی ٹھیک۔ بات، بالکل۔ طریقت جو ہے وہ راستہ میں نے جیسے عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پر چلنا یہ طریقت ہے۔ تو تمام اولیاء کاملین جس میں حضرت خواجہ شاہ اعلی بخش توسفی غربہ نواز رحمۃ اللہ علیہ بھی شامل ہیں، یہ راستہ اسی راستے پر چلے ہیں جس راستے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چلنے کے لیے بتایا۔ کیا بات ہے، جی ہاں اصحاب صفہ کا ذکر حضرت پہلے کر چکے ہیں، جی ہاں، تو اصحاب صفہ سے صوفی آیا، صوفی آیا۔ تو صوفی جو ہے جب تک طریقہ رسول اللہ کو اختیار نہیں کرے گا تو صوفی نہیں بن سکتا۔ صحیح، صحیح بات، صحیح بات، خالی صوف کا لباس پہننے سے صوفی نہیں نہیں ہوتا۔ ہوتا، نہیں بالکل ہوتا، صحیح۔ صوفی اس طریقے پر چلے گا جس طریقے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چلتے تھے، صحیح، بالکل حق بات۔ یہ طریقت ہے۔ تو طریقت کا موضوع جو ہے بہت طویل ہے۔ جی ہاں، اور ہم اصل میں آج تذکرہ ہی طریقت کے اصولوں کا کر رہے ہیں، بالکل۔ کیونکہ تصوف کا ہے اور پھر یہ رنگ بھی موجود ہے۔ ہم آپ کی اجازت سے ایک دفعہ بسم پھر اللہ۔ چلتے ہیں۔ طاہر بھائی، کون سا کلام ہے؟ میں آج صاحب عرس کی منقبت، جی ہاں، جی ہاں، ارشاد توسفی فرمائیے، رحمۃ اللہ علیہ۔ ارشاد فرمائیے۔ سماعت فرمائیے۔ بردرے تو سوربم کوچے یار دارم، بردرے تو سوربم کوچے یار دارم، قصر جنت چکنم، قصر جنت چکنم کوچے یار دارم، ترس دوزخ نہ کنم روے نگار دارم، ہم چو مجنو بتمنائے وصال لیلا، ہم چو مجنو بتمنائے وصال لیلا، روز و شب چشم سوے ناقہ سوار دارم، خواجہ اللہ بخش میرا، خواجہ اللہ بخش میرا، دم بدم غم خار ہے، خواجہ اللہ بخش میرا، دم بدم غم خار ہے، خواجہ اللہ بخش میرا، دم بدم غم خار ہے، خواجہ اللہ
आरिफ़े इल्मे इलाही महरम असरार है आरिफ़े इल्मे इलाही महरम असरार है आरिफ़े इल्मे इलाही महरम असरार हज़रत शाह सुलेमा हज़रत शाह सुलेमा हज़रत शाह सुलेमा हज़रत शाह सुलेमा की चराग़े रूह दिल हज़रत शाह सुलेमा की चराग़े रूह दिल जिसने की है दीद उनकी जिसने की है दीद उनकी उसका बेड़ा पार है जिसने की है दीद उनकी उसका बेड़ा पार है जिसने की है दीद उनकी उसका बेड़ा पार है दस्तगीरे बेकसा दस्तगीरे बेकसा ऐवानिए तौसा शरीफ ऐवानिए तौसा शरीफ ऐवानिए तौसा शरीफ ऐवानिए तौसा शरीफ दस्तगीरे बेकसा ऐवानिए तौसा शरीफ देख लो दो जग में उनके देख लो दो जग में उनके फैज़ का चमकार है देख लो दो जग में उनके फैज़ का चमकार है दो जग में उनके फैज़ का चमकार है ख्वाजे नूरे मोहम्मद ख्वाजे नूरे मोहम्मद की चराग़े रूह दिल ख्वाजे नूरे मोहम्मद की चराग़े रूह दिल ख्वाजे नूरे मोहम्मद की चराग़े रूह ख्वाजे नूरे मोहम्मद की चराग़े रूह दिल खानदाने चिश्तिया में खानदाने चिश्तिया में उनका दारो मदार है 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 मीरा शाह क्या हो ज़बां से मीरा शाह क्या हो ज़बां से वस्फ़ हज़रत तौसवी मीरा शाह क्या हो ज़बां से वस्फ़ हज़रत तौसवी वस्फ़ हज़रत तौसवी वस्फ़ हज़रत तौसवी वस्फ़ मीरा शाह क्या हो ज़बां से वस्फ़ हज़रत तौसवी फर्श से ता और
عرش تک فرش سے تا عرش تک فیض ان کا با اظہار ہے فرش سے تا عرش تک فیض ان کا با اظہار ہے فرش سے تا عرش تک فیض ان کا با اظہار ہے خواجہ اللہ بس میرا دم بدم غم خوار سبحان اللہ۔ ناظرین کرام، ہمارے ساتھ یہاں جو معزز شخصیات تشریف فرما رہی ہیں ان میں آج ہمارے ساتھ طاہر علی اور ماہر علی قوال ہم نوا بھی موجود رہے، سما کا رنگ رہا، اور ہمارے ساتھ محترم علامہ اکرام حسین قادری صاحب تشریف فرما رہے۔ ہم نے بہت کچھ سیکھا ان سے۔ ہمارے ساتھ خوش نصیبی ہماری کہ محترم محمد توسین شاہ فخری صاحب تشریف فرما رہے۔ بڑی خوبصورت گفتگو رہی، بہت کچھ جانا، بہت کچھ سیکھا ہم نے ان تمام معزز شخصیات سے۔ اور یہ سلسلہ ہے تصوف کا، یہ سفر ہے طریقت کا، اور جب تک ہم شریعت کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اس سفر میں ہم آپ سب ایک ساتھ ہم سفر بن کے چلتے رہیں گے۔ اپنی بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔